जहन्नम में उलमाए कराम फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा कट के गिरने वाले और इज्जत हो के झुलसने वाले और जहन्नम में घसीट के फेंकने वाले वो लोग नहीं हुए जो उसको जिंदा उसी तरह अंदर डाला, गुस्से में ऊपर से मिट्टी डालना शुरू की, उसकी नाक में मिट्टी, उसकी आंखों में मिट्टी, उसकी मुंह में मिट्टी में दबा के ऊपर से पाँव से दबा दिया, वो चीखती चिल्लाती वहीं दफन हो गई। और उसकी चीखो पुकार आज तक मुझे रात को सोने इंसान को बड़ी एहतियात करनी चाहिए। अब आपकी बचपन वाली ज़िंदगी गुजर गई, अब आप एहसास करें, एक एक चीज़ का एहतसाब करें अपना। रात को सोने से पहले सोचा करें आज अच्छाइयाँ कितनी हुई, बुराइयाँ कितनी हुई। बुराइयों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा करें, मेरा रब फ़ौरन तौबा कबूल फरमा लेता है। और जो अच्छाई हुई उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको हिम्मत दी नेक अमाल करने की। अब होता ये है कि बाज़ लोग जिनकी इस्लाह हो चुकी होती है वो तो बच जाते हैं आखिरत में तबाही बर्बादी से, दुनिया में भी, और जिनकी इस्लाह नहीं हुई होती तो वो बेचारे अपनी कम अकली की वजह से, समझ ना होने की वजह से अपनी दुनिया आखिरत तबाह कर बैठती है। इसलिए अपने आप को संभालो। मैंने बताया था कि दो रास्ते हैं इल्म हासिल करने के, एक तो है आँखों का, एक कान का, यानी इल्म और तरबियत के लिए। आँखों से हम देखते हैं, कानों से सुनते हैं, और जो जो चीज़ देखते हैं, कानों से सुनते हैं तो उसकी अहमियत या उससे नफ़रत हमारे दिलो जान में उतर जाती है। और जब हमारे दिलो जान में ये मामलात उतर जाते हैं तो ज़बान ऐसी चीज़ है जिससे वो वाज़े कर देती है कि इसके जिस्म जान में क्या है। आदमी जब बोलता है फिर पता चलता है ये दुकान किस चीज़ की है, अच्छाइयों की है, बुराइयों की है, या नेक नामी की है, बदआमालियों की है, फिर पता चलता है। ज़बान इंसान की तर्जमान होती है। कहते हैं ना ज़बान में कोई हड्डी नहीं होती मगर ये हड्डियाँ तोड़वा देती है बंदे की। तो ज़बान ही सब कुछ है। ज़बान से निकला बोल, ये फरिश्ते जो कंधों पे बैठे हैं इन्होंने फ़ौरन लिख लेना होता है अच्छा या बुरा। ज़बान से जब इंसान बोलता है 10 दफ़ा सोचे, पहले तोलो फिर बोलो। इसका मतलब क्या है कि पहले अच्छी तरह से सोचो फिर बोलो। बाज़ ज़बान के जुमले ऐसे हैं जो दूसरे सुनने वाले के कारी ज़रब लगा देते हैं। ऐसी ज़रब लगाते हैं कि कहते हैं ना तलवार का ज़ख़म तो मिट सकता है, ज़बान का लगाया ज़ख़म नहीं मिटता। जहन्नम में उलमाए कराम फरमाते हैं कि सबसे ज़्यादा कट के गिरने वाले और बेइज्जत हो के झुलसने वाले और जहन्नम में घसीट के फेंकने वाले वो लोग होंगे जो बद ज़बान होंगे। अगर कोई बुरा कह दे खामोश हो जाओ, अगर कोई गालियाँ दे दे खामोश हो जाओ, कोई धक्के मारे खामोश हो जाओ। कोशिश करो कि इसका बदला ना लो। समझ आ गई है? एहतियात बरतो। अब आप लोगों की ज़िंदगी वो बचपन वाली नहीं रही, अब पकड़ है। छोटी छोटी हरकतें भी करोगे उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से भी पकड़ है या दुनिया में भी पकड़ है। आम तौर पे आज मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया है, नेट है, फेसबुक है, टिकटॉक, पता नहीं क्या कुछ है। इस पे बच्चे देख देख के ख़राब हो जाते हैं। इस उम्र में बच्चों का मकसद ही ज़िंदगी गुजारने का होता है। लड़के सोच रहे होते हैं लड़कियों को छेड़ते चले जाएँ कि ये इंतहाई गलत रास्ता है। मेरे रब ने इबरतनाक सजाएं भी दिखाई है यहाँ दुनिया में। रब ने जो इज्जत इस्लाम वाली बच्चियों के दी है या औरतों के दी है, पूरे रुए ज़मीन पर किसी को इज्जत नहीं दी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पहले लोग बच्चियों को जिंदा कुएं में डाल देते थे। मैंने खुद जाके कुएं देखे हैं मक्का मुकर्रमा शरीफ में, आज भी वो ऊपर से बंद है, पत्थरों से बंद है। बच्चियों को जिंदा दफन कर देते थे। एक साहबी आया हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, रोता चला जा रहा है। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खैरियत है, क्या मसला है? हज़रत मैं बहुत गुनहगार हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या मुझे माफ़ फरमा देंगे? बार बार हुज़ूर पाक ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बिल्कुल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमा देगी। कहते ये बहुत बड़ा गुनाह है, रुए ज़मीन
یعنی آسمان اور زمین کو گناہوں سے بھر دیا جائے، اس سے بھی بڑا میرا گناہ ہے۔ روتا جا رہا تھا۔ اب یہ اس کا مفہوم مطلب بتا رہا ہوں۔ تو حضور پاک ختم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بتاؤ گناہ کیا ہے؟ بڑی عجیب اس شخص نے بات کی۔ کیا کہا کہ میری ایک بیٹی تھی بہت خوبصورت، پیدا ہوئی تو پہلے میرے دل میں آیا میں ابھی جا کے دفن کر رہا ہوں، بیوی نے منع کر دیا، کرتے کراتے اس نے بولنا شروع کر دیا تھا، چھوٹی چھوٹی بڑی پیاری پیاری باتیں کرتی تھی۔ تو لوگ مجھے کہتے کہ تیرے گھر تو بیٹی ہے، تیرے گھر بیٹی ہے۔ یہ اس وقت مطلب ایک گالی سمجھا جاتا تھا کہ بچیوں کے لوگوں کے گھروں میں کوئی بیٹیاں جوان ہو رہی ہوں۔ اس نے کہتا ہے میں نے اٹھایا، وہ چھوٹی چھوٹی باتیں کر رہی تھی، پاپا کدھر لے جا رہے ہو؟ تو چیز دلا دو، ہم ادھر سیر کے لیے جائیں۔ بڑی پیاری پیاری باتیں کر رہی تھی اور میرے ذہن میں تھا کہ میں اس کو جا کے قتل کر کے آتا ہوں، زندہ دفن کر کے آتا ہوں۔ اب وہ باتیں بھی کرتی جا رہی ہے، میں اس کے جواب بھی ٹوٹے پھوٹے دے رہا ہوں، اور دل میں مسئلہ میرا یہ چل رہا ہے کہ میں اس کو دفن کر کے آؤں گا زندہ۔ اور وہ بار بار کہہ رہی ہے ہم سیر کرنے جا رہے ہیں، ہم کدھر جا رہے ہیں، ہم چیز لینے جا رہے ہیں، مجھے کہاں لے جا رہے ہو، ماما کو بھی ساتھ لے جاتے، ہم سارے اکٹھے جاتے، اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں۔ مجھے کبھی اتار دو، میں چل کے جاؤں گی، میں بھاگ کے جاؤں، انگلی پکڑ لو، اس طرح کی باتیں کہہ رہے کہ کسی بات کا جواب میں دے دیتا، کسی کا نہ دیتا۔ بہرحال کرتے کراتے میں قبرستان لے گیا، کھڈا کھودا، اور وہ ساتھ ساتھ پوچھ رہی ہے کیوں کر رہے ہو، کیا کرنا ہے، اب مجھے کیوں یہاں پہ لائے ہو، یہ ابھی کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں نے ایک نہ سنی اس کی، اس کو زندہ اسی طرح اندر ڈالا غصے میں، اوپر سے مٹی ڈالنا شروع کی، اس کی ناک میں مٹی، اس کی آنکھوں میں مٹی، اس کی منہ میں مٹی میں دبا کے اوپر سے پاؤں سے دبا دیا۔ وہ چیختی چلاتی وہیں دفن ہو گئی، اور اس کی چیخ و پکار آج تک مجھے رات کو سونے نہیں دیتی۔ میں پریشان ہوں کہ اللہ رب العزت میرے یہ گناہ معاف فرما دیں گے۔ پھر رونے لگ گیا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا رب اس پر قادر ہے کہ تجھے معاف کر دے، تجھے معاف کر دے، لیکن تم نے بڑا ظلم کیا۔ تو کہنے کا مطلب ہے اس دور میں اتنی عزت تھی، آج بھی میرے اللہ کے ہاں عزت ہے بچیوں کی، اسلام میں عزت ہے۔ یہ پوری روئے زمین پر کسی بلڈنگ کے اوپر کپڑا نہیں چڑھا ہوتا، خانہ کعبے کے اوپر کپڑا چڑھا ہوا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کی عزت تکریم ہے۔ پوری بلڈنگ جتنی روئے زمین پر ہے، سب سے زیادہ افضل اعلیٰ بہترین بلڈنگ خانہ کعبہ ہے، اس کی عظمت و قدر کی نشانی ہے۔ اب دوسری بات، جتنی کتابیں ہیں روئے زمین پر کتابیں ہیں، کسی کے اوپر غلاف نہیں چڑھا ہوتا سوائے قرآن مجید کے۔ کس چیز کی نشانی ہے؟ کہ یہ میرے رب کا کلام ہے، اور جتنی کتابیں ہیں اس میں سب سے افضل و اعلیٰ کتاب یہ ہے، اس کی نشانی ہے۔ اسی طرح بچیاں اسلام میں جو پردہ کرتی ہیں، اور پردہ کرنے کی وجہ پوری روئے زمین پر سب سے زیادہ عزت اکرام اس بچی کا ہے جو پردہ کر رہی ہے، جو پردے میں گھر سے باہر نکلتی ہے۔ وہ میرے رب کی طرف سے اس کو اعزاز ملا ہے کہ لاکھوں میں پہچانی جائے کہ یہ عزت والی، بہترین، اسلام پر چلنے والی اور اللہ کے احکامات پورے کرنے والی بچی ہے۔